बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज़ाद डिफेंस के साथ मैं हूँ राशिदा सियाल। आज के प्रोग्राम में बात करेंगे कि वाना में कैडेट कॉलेज पर जिस तरीके से हमला किया गया और फिर इस्लामाबाद जुडिशल कॉम्प्लेक्स पर भी अटैक किया गया, ये दोनों हमले उस वक्त पर हुए जब पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान मुज़ाकरात तातुल का शिकार होकर ख़त्म हो चुके हैं। इनकी टाइमिंग्स कितनी इंपॉर्टेंट हैं और इस हमले की, कैडेट कॉलेज के बिलखसूस हमले की ऑपरेशन की तफसीलात क्या हैं, इस हवाले से बात करने के लिए हमारे साथ तशरीफ़ रखते हैं मेजर रिटायर्ड नवीदुर रहमान खान साहब, जो कि सीनियर डिफेंस एनालिस्ट हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सर, वेलकम टू माय पॉडकास्ट। Thank वाना कैडेट कॉलेज पर हमला हुआ, कैसे देखते हैं आप इसके ताने बाने अफगानिस्तान और हिंदुस्तान से मिलते हैं जाके? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिस तरह हमारे पाकिस्तानी मंदूब ने यूएनओ में इस चीज़ का इज़हार किया है कि अफ़गानिस्तान में जदीद असलहे के बेशुमार ज़ख़ायर हैं जो बैनुल अक़वामी अमल और पाकिस्तान और दीगर पड़ोसी ममालिक के लिए ख़तरे का बाइस हैं। अब वहाँ दहशत गर्दी को परवान चढ़ाया जा रहा है, वहाँ कोई कानून नहीं है, वहाँ हर तरह के लोग आए हुए हैं और वहाँ से पाकिस्तान और दीगर ममालिक पे वो अपने ये जराइम की ताबड़तोड़ हमले कर रहे हैं। दुनिया को पता चल चुका है कि पाकिस्तान की मसल्ह फ़ौज और ख़ास तौर पे हमारी पाकिस्तान आर्मी और पाकिस्तान की पैरामिलिट्री फोर्सेस हालत जंग में है 1978 से। जिस तरह ये शबाना रोज़ कुर्बानियाँ दे रही हैं, ये मेरा ख्याल है दुनिया का ये वाहिद मुल्क है जो इस तरह की कुर्बानियाँ दे के अपनी आज़ादी को, उसकी शमा को फ़रोज़ा किए हुए हैं। अब बात ये है कि ये 11 नवंबर को ये 5 ख़ारजी जो थे उन्होंने एक वाना के कैडेट कॉलेज में पेनिट्रेट किया, जिसमें से 4 जो थे एक कंपाउंड में जो कि रिहायशी इलाका से दूर था वहाँ चले गए और एक ने अपने आप को वहाँ उड़ा लिया। और बाद में ये ऑपरेशन इतना सख्त, इतना प्रोफेशनल था कि उनको बजाय किसी को नुकसान पहुँचाने के जहाँ हमारे तकरीबन 627 टीचर्स और स्टूडेंट्स थे और उसमें टोटल 525 हमारे कैडेट्स थे जिनको बड़े अच्छे तरीके से रेस्क्यू किया गया। ये तालीम के दुश्मन हैं, अमन के दुश्मन हैं जो इस चीज़ को नहीं समझते कि लोगों के अंदर शऊर आए और इनको अपनी तरह, जिनका ये दहशत गर्दों का मैं आपको बताऊँ इनका कोई मज़हब नहीं होता, ये इंसान भी नहीं होते और ये ऐवानों से बदतर लोग हैं। लिहाजा हमारे जो फोर्स कमांडर थे और हमारे ऑपरेशनल कमांडर कर्नल ताहिर, इन्होंने 14 घंटे की जस्तजू में ऐसा कामयाब ऑपरेशन किया जिसको लीड डायरेक्ट फील्ड मार्शल आसम मुनीर कर रहे थे। और उसमें यही था कि एक गज़न पहुंचने बजाय इन लोगों को कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए। पूरी दुनिया ने देख लिया है कि वो ख़ारिज दोबारा पेशावर APS की एपिसोड को दोहराना चाहते थे, लेकिन शाबाश है, आफरीन है इस पाकिस्तान की मसल्ह फ़ौज को, इसके फील्ड मार्शल को, कि जिन्होंने ऐसा एक ऑपरेशन अंजाम दिया जिसमें मासवाए 2 कीमती जानों के बाकी किसी को कोई नुकसान नहीं पहुंचा सके। वो ऐसा था कि खुद कुछ ने वहाँ उड़ा दिया, अदरवाइज़ उसको ज़िंदा गिरफ़्तार करना मुश्किल था क्योंकि वो इस तरह आया हुआ था। दहशतगर्द जो होता है वो अपने को उड़ा लेता है, ये एक ख़तरनाक चीज़ होती है। सर, मुझे ये बताइएगा कि आपने जिस तरह कहा कि एक दुश्वार ऑपरेशन था और 500 से ज़ायद कैडेट समेत 600 से ज़ायद अफराद जो हैं वो इस कैडेट कॉलेज में उस वक्त हमले के वक्त मौजूद थे। और जिस तरह कर्नल ताहिर जो कि ऑपरेशन कमांडर हैं, उन्होंने कहा कि 5 अफ़गानी हमलावर थे जिन्होंने ये हमला किया। तो एक तो मैं आपसे ये जानना चाहूँगी कि ये अफ़गानी हमलावर बार बार हमारे जितने भी अटैक्स हो रहे हैं हम देखते हैं कि अफ़गानिस्तान के साथ ही उसकी लिंक्स जो हैं वो जुड़ते हैं, चाहे वो जाफ़र एक्सप्रेस हो, चाहे ये बनू का अटैक हो या ये हो। इसके ऊपर आपका कमेंट। सेकेंडली, बाद में मैं आपसे ये इस ऑपरेशन की थोड़ी सी डिटेल्स भी जानना चाहूँगी कि ये ऑपरेशन दुश्वार गुजार किस तरीके से था और कैसे इन बच्चों को जो है वो बचाया गया। अब बात ये है कि क्योंकि ये जो लोग आए थे वो मालियों के रूप में आए थे, वहाँ के जो काम करने वाले थे उनके सबके लिबास एक जैसे होते हैं, शक्लें एक जैसी होती हैं। ये वो टाइम था जब उनके सुबह ड्रिल का पीरियड था, PT का पीरियड था, उस टाइम में ये लोग वहाँ हुए। लेकिन देखें ये हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस कितनी चौकना थी और इनकी SOP इतनी मजबूत है कि इन्होंने उनको वहाँ तक पहुँचने न दिया। सर, ये माली की आपने बात जी, माली हो गए, वहाँ के नॉर्मल जो लोग होते हैं उनके रूप में ये लोग वहाँ आए और बाद में सिक्योरिटी फोर्सेस ने जब इनको रोका तो एक ने उड़ा लिया, तो 4 जो थे वो दूर, जो रिहायशी इलाका था उसके दूर एक कंपाउंड था वहाँ छुपे हुए थे और कोशिश ये थी कि इनको ज़िंदा गिरफ्तार किया जाए। लिहाजा बाद में कंफर्म हुआ कि वो उन्होंने जैकेट्स पहनी हुई है, लिहाजा उनको उन्हीं जैकेटों के साथ उड़ा दिया गया।
ٹھیک ہے. اچھا یہ جو وہاں پہ 4 جو اندر چلے گئے تھے دہشت گرد، یہ چاہتے یہ تھے کہ ان بچوں کو کیڈٹس کو ہوسٹیج بنائیں، یرغمال بنائیں، اور یہ اس میں کامیاب نہیں ہو پائے، جس طرح کرنل طاہر نے بھی بتایا. اس کے حوالے سے تھوڑی سی ڈیٹیلز آپ سے جاننا چاہوں گی کہ کس طریقے سے کیڈٹس کو بچایا گیا، اور یہ آپریشن تقریباً کتنی دیر کا، کتنی ڈیوریشن کا، کس طریقے سے کیا گیا؟ دیکھیں ہماری فوج جو ہے دنیا کی ایک بڑی پروفیشنل فورس ہے. آپ نے آپریشن سندور میں پاکستان کی مسلح افواج کا رول آپ نے دیکھ لیا ہے، یہ دنیا مان گئی ہے. خاص طور امریکن پریزیڈنٹ بار بار ہمارے فیلڈ مارشل کو وہ سلوٹ کرتے ہیں. یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں کہ قومیں ترقی جب کرتی ہیں تو محنت کے بعد وہ رنگ آتی ہے. ہماری فوج 78 سے حالت جنگ میں ہے، اور آپ دیکھ لیں یہ روزانہ کی بنیاد پہ قربانی دے رہی ہیں، اپنی آزادی کی شمع کو اپنے خون سے فروزہ کیا ہوا ہے. آزادی حاصل کرنا مشکل کام نہیں ہے، جبکہ آزادی کو برقرار رکھنا بہت مشکل کام ہے، اور اس کے لیے خون کی ضرورت ہوتی ہے، اور ہم لوگ دے رہے ہیں. جی ٹھیک ہے. یہ بتائیے گا کہ فیلڈ مارشل صاحب عاصم منیر صاحب خود اس آپریشن کی ڈائریکٹ نگرانی بھی کر رہے تھے، اور ان کی جانب سے کچھ ہدایات بھی دی جا رہی تھیں. آپ کے نالج میں ہے کہ فیلڈ مارشل نے کیا خاص ہدایات دی ہوئی؟ فیلڈ مارشل کا یہی تھا کہ خارجیوں کو واصل جنم کیا جائے، ان کو ان کے کیفر کردار تک پہنچایا جائے، اور استاذہ کو اور طلباء کو گزند پہنچے بغیر ان کو محفوظ طریقے سے ریسکیو کیا جائے، جس سے ہمارے لوگ 100% کامیاب ہوئے. آپ خود بھی فورسز سے ہیں، جب اس قسم کی سچویشن ہوتی ہے جس میں معصوم لوگ یرغمال بنائے ہوئے ہوں یا ان کو بنانے کا خدشہ ہو، تو اس وقت پرائرٹیز کیا ہوتی ہیں کہ ان کی جان بھی بچانی ہے، ان کو ختم بھی کرنا ہے ٹیررسٹ کو، وہ کس طریقے سے اس کو کیا جاتا ہے؟ اصل میں بات یہ ہوتی ہے کہ کیونکہ یہ اسکول اور کالجز کا ماحول، جو چھوٹے بچے ہوتے ہیں، مائنر ہوتے ہیں، انڈر ایج ہوتے ہیں، ان کو اس چیز پہ سمجھ نہیں آتی. ایک تو ان کا کنٹرول کرنا، دوسرا دشمن پہ قابو پانا. یہاں 2 جنگیں ہوتی ہیں، اور اس میں ہمیں کامیابی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. تو اس سے پہلے اے پی ایس کے اندر بھی ہم نے دیکھا کہ اسی قسم کا، اسی طرز کا ایک حملہ کیا گیا. یعنی ہم یہ سمجھ سکتے ہیں کہ اے پی ایس کی تاریخ کو اور اس کی سملیرٹیز آپ کتنی دیکھتے ہیں اے پی ایس اٹیک کے اندر اور یہ جو وانا کیڈٹ کالج کا اٹیک؟ آپ دیکھیں اس کے تمام جو اپنے الیکٹرانک میسیجز پکڑے گئے ہیں وہ افغانستان سے پکڑے گئے ہیں، اور آپ دیکھ لیں کہ اس پہ انہوں نے اس چیز کو قبول کر لیا ہے کہ یہ افغانستان سے ہوئے ہے. چونکہ انڈیا کی فورسز بھی وہاں، ان کی انٹیلیجنس بھی وہاں بیٹھی ہوئی ہے، کام کر رہی ہے، اور ان کو ان کی پوری مدد حاصل ہے. اور یہ نمک حرام ہے، ہم لوگوں نے ان کے لیے کیا کچھ نہیں کیا، لیکن انہوں نے آ کے آخر وہی پاکستان کے ساتھ کیا جو دشمن نے نہیں کیا، وہ جو ہمارے مسلمان بھائی بن کے سو کالڈ. اچھا مجھے یہ بتائیے گا سر میجر صاحب کہ یہ سوشل میڈیا اکاؤنٹس کچھ ایسے تھے جو کہ افغانستان سے بھی رن ہو رہے تھے، اور پھر انڈین خفیہ ایجنسی بھی ان کو بیک کر رہی تھی، جس میں کمنگ سون اسلام آباد کے ٹویٹس بھی ہم نے دیکھے، اور پھر یہ بھی دیکھا کہ اگر افغانستان پر حملہ ہوا تو اسلام آباد بھی جلے گا. اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ اسلام آباد کے اندر بھی دھماکہ ہوتا ہے، جوڈیشل کمپلیکس کے اندر خودکش. ایک ہی دن میں یہ واقعات ہونے اور ان سوشل میڈیا اکاؤنٹ سے یہ ٹویٹس آنے، اس کو کیسے دیکھتے ہیں آپ؟ اب اصل میں بات یہ ہوتی ہے کہ چونکہ افغانستان کو پتہ چل چکا ہے کہ پاکستان نے ان کی تمام ان چیزوں کو نوٹ کر لیا ہے جو وہاں سے پاکستان کے خلاف دہشت گردی ہو رہی تھی، نہ صرف پاکستان میں بلکہ بیرونی ممالک میں بھی جو کاروائیاں ہو رہی تھی وہ افغانستان سے ہو رہی تھی. اس کی واضح بات ہمارے یو این او میں جو مندوب ہیں انہوں نے اس کو ازبر کر دیا ہے. انہوں نے کہا کہ افغانستان میں اب جدید اسلحے کے وہ ذخائر ہیں جو بین الاقوامی عمل کے خلاف استعمال ہو رہے ہیں اور ہونے ہیں، لہٰذا ان کو قابو کرنا بہت ضروری ہے. اس لیے کہ آپ دیکھیں جب تک کسی ملک میں قانون نہ ہو، لا قانونیت ہو، جن لوگوں میں شعور نہ ہو، افغانستان میں آج تک تعلیم نہیں ہے، وہ بے دین لوگ ہیں، اور پیسے کی دولت پہ وہ کیا سے کیا کر دیتے ہیں، اپنی ماں بہن بیٹیوں کو مار دیتے ہیں، آج تک وہ ہوتا ہے. اب کیا کیا جائے؟ جب تک ان لوگوں کو بین الاقوامی قانون کے شکنجے میں نہیں جکڑا جائے گا اس وقت تک خطے کے حالات ٹھیک نہیں ہو سکتے. لیکن ایک میں بات بتاؤں، پاکستان کو دنیا مانتی ہے لیکن ہم نے اپنے حق ریزرو رکھے ہوئے ہیں، اور ہم ان کو بتائیں گے کہ پاکستان کون ہے، اور ہم نے اپنے ٹارگٹ بالکل لاک کیے ہوئے ہیں. اسلام آباد اور وانا دونوں حملے آپ سمجھتے ہیں کہ ایک ہی ٹائمنگ پہ کیے گئے اور ایک ہی ہینڈلرز ہیں اس کے پیچھے؟ اس میں ایک ہی ہے، ایک ہی ان کا دماغ ہے، اور اس میں 2 ملک اور ایک دماغ کام کر رہے ہیں. اور ہماری انٹیلیجنس ایجنسیاں ان کو بہت پہلے پتہ چل چکا تھا، جس پہ انہوں نے یہاں بہت زیادہ سیکورٹی کو الرٹ کیا تھا. اب وہ اندر دہشت گرد
कोर्ट के अंदर चला जाता। आप देखें यहाँ तो सैलीन जब पुलिस या कोई वकला हुए हैं वहाँ बहुत ज़्यादा जजेस और बाकी लोग इस तरह उस पर शहादत पाते। लिहाजा ये है कि हम अपनी सिक्योरिटी फोर्सेस को, पैरामिलिट्री फोर्सेस को, ख़ास तौर पे वहाँ मौजूद जो पुलिस थी उनके लोगों को शाबाश देते हैं कि जिन्होंने, और ख़ास तौर पे वहाँ के जो यहाँ के आईजी हैं, इन्होंने SOP को बहुत मजबूत किया हुआ है और लोगों की ट्रेनिंग पे बहुत जोर दिया हुआ है और लोगों की वेलफेयर बहुत बुनियादी चीज़ होती है, उस पे ये बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं, जिस पे इन लोगों ने शबाना रोज़ मेहनत की और लोगों को। लेकिन सर क्या इससे ये तासुर नहीं जाता है कि ये टेररिस्ट जो हैं अगर इस्लामाबाद के अंदर आकर बिल्कुल G11 के जो जुडिशल कॉम्प्लेक्स है वहाँ पर अटैक कर रहा है खुदकुश हमलावर, तो इसका मतलब है कि वो हमारे शहरों के अंदर पेनिट्रेट कर चुके हैं। सेकेंडली हमारा जो कैपिटल है वहाँ तक इनकी पहुँच हो चुकी है। नहीं, बात ये होती है कि ये वो लोग हैं जो हमने अफ़गानिस्तान में जब रशियन आए थे तो इनको लाए थे। ये तीसरी नस्ल है इसमें, क्योंकि दादा आया था, उसका बेटा भी इधर बड़ा हुआ, फिर उसका पोता आगे। ये वो लोग हैं जो यहाँ छुपे हुए हैं और अभी जब तक इनका, अब बात ये मैं आपको बताऊं, इनका सफाया होना बहुत लाजमी है। ये एहसान ये क्या है, ये बहुत तो वो लोग हैं जिनको बिल्कुल हमारा उन्होंने शान तक नहीं माना और इन्होंने पाकिस्तान के साथ कभी वफादारी नहीं की और इनका यहाँ से जाना बहुत लाजमी है। चांदनी चौक दिल्ली में हमला हुआ और उन्होंने बग़ैर किसी तफ्तीश के वही वतीरा उनका रहा कि उठ के उन्होंने पाकिस्तान के ऊपर चढ़ाई कर दी और इंडियन मीडिया भी शुरू हो गया कि ये पाकिस्तान इसके पीछे है। लेकिन अब यहाँ पर जो हमला हुआ है इस्लामाबाद में उसको, और आप देखें सर कि जब भी पाकिस्तान के अंदर कोई टेरर इंसिडेंट होता है तो इंडियन मीडिया उसको सेलिब्रेट करता हुआ नजर आता है और उनकी सरकार की वो गोदी मीडिया ज़ाहिर है उसकी पूरी उनको आशीर्वाद हासिल है। तो अब उस हमले के बाद ये इस्लामाबाद में यानी उसका कोई वो दिया गया कोई रिबटल, कोई जवाब कि जी पाकिस्तान ने ही करवाया है, क्योंकि वो तो यही समझते हैं, उनका माइंड यही है। असल में वहाँ उनकी मशरकी रियासत में एक और है, इंतखाबात हो रहे हैं बिहार में और उस पर उनकी ये कोशिश रहती है। ये इंडियन की एक पक्की SOP है, अगर वो खंजर चले किसी पे तड़पते हैं हम अमीर, वो उन्होंने पाकिस्तान का ही नाम लेते हैं, उनको और कोई चीज़ नज़र नहीं आती और वो इसी तरह के इल्ज़ाम तराशियाँ करते हैं। लिहाजा वो उनकी फ़ौज में आप देख लें कि ये जब ऑपरेशन से दूर हुआ तो उन्होंने कहा जी हमने कराची पे कब्ज़ा कर लिया, लाहौर पे कब्ज़ा कर लिया। कितने बड़े चीफ थे, कितने बड़े उनके आर्मी चीफ जर्नल झूठ बोल रहे थे, तो ये उनकी गुटी में पड़ी हुई है। नहीं, लेकिन उसका क्या बदला आप समझते हैं कि जो इस्लामाबाद वाला अटैक है ये उस दिल्ली के हमले का बदला उन्होंने दिया है? असल में ये अफगानिस्तान कैसे, आई मीन इसका लिंक कैसे है? इनकी पूरी इंटेलिजेंस वरा जो है अफगानिस्तान में काम कर रही है, वहाँ से ये NDS के साथ उनका एक नेक्सस है। ये है कि मैंने पहले भी आपको बताया 2 फोर्सेस और 2 मुल्क और 1 दिमाग है, ठीक है ना, वो इसी तरह। तो अभी हम क्या देख सकते हैं कि ये जो टेरर की रीसेंट वेव है ये मजीद शहरों में, मजीद जगहों पे स्प्रेड होगी और कुछ लोगों का ये कहना भी है। देखें हमारी जो SOP है, हमारी सिक्योरिटी हाई अलर्ट है और हमने इन टारगेट्स को लॉक किया हुआ है, हम पहल नहीं करते और ये हमारा हक है और हम इनको इस्तेमाल जब करेंगे दुनिया देख लेगी कि उसके बाद फिर किस तरह खामोशी छा जाती है। ठीक, जो अभी रिसेंट ये अटैक हुआ है, वाना का अटैक हुआ है, ख्वाजा आसिफ ने भी ये स्टेटमेंट दी है कि इसके बाद हो सकता है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान में कोई कार्रवाई करे। तो अभी मुज़ाकरात भी इस वक्त नहीं हो रहे हैं, आपको लगता है कि कोई कार्रवाई पाकिस्तान कर सकता है? ये उस वक्त बात हुई है मुज़ाकरात के बाद और ये लोग खुद मुखलस नहीं है, अफगानिस्तान को तरक्की की राह पर नहीं ले जाना चाहते। इनको जहाँ जहाँ ये कहते हैं जी हमने रशिया को निकाला, अमेरिका को निकाला, उसके पीछे इनकी पाकिस्तान की इमदाद थी। अगर पाकिस्तान इनके साथ ना होता तो ये क्या कर सकते थे, ये तो एक मेख भी नहीं बना सकते। बात ये है, मैंने आपको बताया हमने इनके टारगेट लॉक किए हुए हैं। पाकिस्तान किसी वक्त भी इनको ऐसा सबक सिखाएगा ये याद रखेंगे और दुनिया मानती है। ये जो आपने कहा है ना टारगेट लॉक किए, इस पर मुझे बताइए कौन से टारगेट लॉक किए हुए हैं? देखें ये तो एक फ़ौजी आदमी आपको इतना नहीं बता सकता कि हमने कौन से टारगेट लॉक किए हैं, लेकिन हमने उनके मखसूस जो प्लेसेस हैं जहाँ उनके खर्जी हैं और वहाँ जहाँ दहशतगर्द और जो पाकिस्तान दुश्मन अनासर हैं, चाहे इंडियन है चाहे ये हैं, उनको हमने टारगेट किया हुआ है। ठीक है, श्रीलंकन टीम पाकिस्तान के दौरे पर है और इस टीम के दौरे के साथ होम मिनिस्टर का कहना है मोहसिन नकवी का कि एक ये भी लिंक हो सकता है, क्योंकि इससे कबल भी आपको मालूम है कि श्रीलंका की टीम पे हिंदुस्तान ने किस तरह अटैक करवाया था। तो अब ये दोबारा इस इस्लामाबाद के अंदर ये अटैक होना, क्या उसका भी कोई आपको देखें ये चीज़ें हो सकती हैं। देखें VIP मूवमेंट हो सकती है या बाकी हमारे
طیارے جا رہے ہوتے ہیں, باقی چیزیں ہوتی ہیں, اس پہ کہنا خارج از امکان نہیں ہے. یہ ہو سکتا ہے یعنی کہ اس کے اندر. تو اب مجھے یہ بتائیں کہ اب وائنڈ اپ کی طرف بھی مجھے جانا ہے کہ اب یہ جو ریسنٹ حملے ہو گئے اور اس کے بعد ابھی ہم اینٹیسپیٹ کر رہے ہیں اور ہم الرٹ ہیں کہ مزید بھی خدا نخواستہ کوئی ایسی حرکت ہو سکتی ہے, اس کے بعد کوئی آپ کو لگتا ہے کہ مستقبل ہے امن مذاکرات کا افغانستان کے ساتھ؟ ہندوستان کے ساتھ تو چلیں چھوڑ دیں, لیکن جو اب اس وقت مسئلہ ہے وہ افغانستان کے ساتھ چل رہا ہے, بڑا مسئلہ, کیونکہ انڈیا نے افغانستان کو سامنے کیا ہوا ہے, تو ان کے ساتھ بھی کوئی مذاکرات کی ابھی آپشن ہے ہمارے پاس یا نہیں ہے؟ دیکھیں, ہم چاہتے ہیں کہ افغانستان میں ایک مضبوط گورنمنٹ آئے, قانونی حکومت آئے اور اس کے ساتھ مذاکرات کی. یہ لوگ غیر قانونی لوگ ہیں, ان کا کوئی مائی باپ نہیں ہے, یہ پیسے کے پتر ہیں, جو ان کو پیسے دے گا یہ اس کے ساتھ جاتے ہیں اور اس طرح کر رہے ہیں. ہم کہتے ہیں وہاں الیکشن ہو, وہاں جمہوریت قائم ہو اور وہاں ایک مضبوط گورنمنٹ ہو, وہ پاکستان کے لیے اور پوری دنیا کے لیے بہتر ہوگا. اور ان لوگوں سے کرنا, یہ دہشت گرد ہیں, یہ گنڈے ہیں, یہ اسمگلر ہیں, ان سے ہم کیا بات کریں؟ لہٰذا اس سے پہلے کہ کوئی ایسی چیز ہو. سر یہ تو نہیں ہوگا کبھی, جو آپ کہہ رہے ہیں وہ تو افغانستان میں نہیں ہوتا نظر آتا ہے. تو ان کو یہی ہے کہ پاکستان ان کو ایک ایسا سبق سکھائے گا کہ جس کے بعد ان کو دن کو تارے نظر. ابھی تک ان کو سبق نہیں سیکھا یہ پچھلی لڑائی سے؟ بات یہ ہے کہ یہ انڈیا نے تو سیکھ لی ہے, لیکن ان کو سکھانا ہے. اور ہمارے چیف نے, ایک سوال اور میں آپ سے کرنا چاہوں, میں نے ایک بیٹا ہمارے چیف نے کہا ہے کہ یہ جب ہم نے ان کو سبق سکھایا تو یہ امریکہ والی تورا بورا والی جنگ بھول جائیں گے, وہ تباہی بھول جائیں گے. ٹھیک ہے, مجھے یہ بتائیے گا کہ جو ابھی ہندوستان کے ساتھ ان کی قربتیں بڑھ رہی ہیں, تو جو پاکستان نے اتنے عرصے افغان مہاجرین کو ہوسٹ کیا اور اب واپس بھی وہ جانے کو تیار نہیں ہیں, جاتے ہیں تو وہ اس پہ بھی توڑ پھوڑ کر کے جاتے ہیں, کیوں نہ واگا بارڈر کھول کے ہندوستان بھیج دیا جائے؟ ان کو اتنی محبت ہے تو وہاں بھیج دیتے ہیں. آپ دیکھ لیجیے جہاں سے جا رہے ہیں وہاں گھروں کو تو گرایا ہے, ٹھیک ہے, وہاں مساجد کو بھی شہید کر کے جا رہے ہیں نا. یہ اتنے بدنیت اور بے ایمان لوگ ہیں, ان کا ایمان کی طرح کیا ہے نا. دیکھیں مسجدیں میں تو جہاں پاکستان مسلمانوں کا ملک ہے نا, اس کو بھی انہوں نے نہیں چھوڑا. لہٰذا چیز یہ ہوتی ہے کہ آپ کی بات بالکل صحیح ہے کہ انہوں نے ہمارے پاسپورٹ استعمال کیے, ہمیں دنیا میں بدنام کیا, ہمارے شناختی کارڈ انہوں نے بنائے اور سارا کچھ کیا. اتنے دیر جو میں نے آپ کو بتایا نا, میونسپل کمیٹی میں جھاڑو مارنے والے خاکرو بنے تھے, وہ اس کے بعد جہاں تاج محل کے مالک بنے. کیسے بنے, کیوں کر بنے؟ پاکستان نے ان کو موقع دیا, بنایا. جبکہ ایران میں جو لوگ تھے کیمپوں میں رہتے تھے, باہر نہیں آتے تھے, ہم نے ان کے لیے اوپن کیا ہوا تھا, اور اس کا احسان, اس کا بدلہ ان لوگوں نے کیا. افغانستان کی افغانیوں کی تاریخ میں احسان کا یہ بدلہ ان کے خون میں وفاداری نہیں ہے. ٹھیک ہے, تو اب کیا کیا جائے؟ ابھی جو ریفیوجیز ابھی بھی ہیں پاکستان کے اندر ہیں, افغان مہاجرین بہت بڑی تعداد میں اس وقت بھی موجود ہیں, کئی ویزے پہ بھی ہیں, شہروں کے اندر ہیں, ہمارے ساتھ والے گھروں میں رہتے ہیں. میں کل ایک ہری پور گیا تھا تو وہاں مجھے ڈی پی او نے بتایا کہ یہ ان کے جو کیمپ ہیں ان کو ڈی نوٹیفائی کر دیے ہیں. ہری پور بہت بڑا کیمپ تھا ان کا, 2 کیمپ تھے, ان کو ڈی نوٹیفائی کر دیا ہے, ان کو گرا رہے ہیں, لوگوں کو نکال رہے ہیں. اور وہ میرا خیال ہے کہ یہ کام دن رات میں ختم ہو جائے گا. ٹھیک ہے, بہت بہت شکریہ جناب میجر نوید الرحمان خان صاحب, آپ کی آمد کا, اور آپ نے اپنی قیمتی رائے سے آگاہ کیا. اس کے ساتھ ہی آج کے پروگرام سے مجھے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.